अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम न्यू लेसन स्टार्ट करेंगे। तनवीन। तनवीन यहाँ पर देख सकते हैं आप, दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश को तनवीन कहते हैं। इंशाल्लाह हम इसको देखते हैं। इससे पहले हम देखेंगे कि हमने इससे पहले जो लेसन किए थे वो क्या थे। लास्ट जब हमने लेसन नंबर 7 किया था उसके अंदर हमने 4 टॉपिक्स डील किए थे। सुकून वाला लेसन था, यानी जज़म का लेसन था, और उसके अंदर हमने मुख्तलिफ तरीके से सुकून को देखा था कि वो अगर किस लेटर पे किस तरह से आए तो उसको हम कैसे अदा करेंगे। यानी हमने सबसे पहले देखा था लीन। लीन यानी क्या होता है, वाव साकिन और या साकिन से पहले अगर फतहा आ जाए, जबर आ जाए, तो आप उसको नर्म आवाज के साथ पढ़ेंगे। नर्म वाव नर्म या औ और आई की तरह अदा करेंगे। फिर हमने देखा था हम्स। हम्स यानी कि जब त के ऊपर और काफ के ऊपर सुकून आ जाए, ता साकिना हो या काफ साकिना हो, तो हम उसके ऊपर क्या करेंगे, त को थ हल्का सा और काफ को ख हल्का सा अदा करेंगे। ठीक है। फिर हमने देखा हमजा साकिना, यानी जब भी अलिफ हमजा बनता है, यानी अलिफ के ऊपर कोई भी हरकत लगती है तो वो पहले तो हमजा बन जाता है। हमजा के ऊपर जब सुकून आ जाए, कोई और हरकत नहीं, सिर्फ सुकून आ जाए, तो हम उसे झटके से पढ़ेंगे। और हमजा को लिखने के अलग अलग तरीके हमने देखे थे। वो अपनी सीट के साथ आते हैं। अलिफ वाव या के ऊपर हमजा आता है या फिर वो अलग से लिखा हुआ होता है। ठीक है। फिर चौथा टॉपिक जो हमने सुकून के अंडर देखा था वो था कलकला। कलकला क्या था, कुतुब जद्दीन। 5 लेटर्स हैं, ऑफ, तोय, बा, जीम, दाल। ये 5 लेटर्स हैं, इनके ऊपर अगर सुकून आ जाता है तो हमने इसको कैसे पढ़ना है, इसको एको के साथ पढ़ना है। आवाज जो है हमारी लौट कर आएगी, बाज़गश्त होगी, जो आवाज है वो बाउंस होगी। ठीक है इंशाल्लाह। अब हम आज का लेसन, आज से हम इंशाल्लाह तनवीन और फिर तनवीन के मुख्तलिफ कवायद हैं, कायदे हैं, यानी कि और भी रूल्स हैं, और इंशाल्लाह अगली मर्तबा हम देखेंगे। आज हम तनवीन को अदा करने का तरीका देखेंगे। ठीक है। तनवीन के मुतालिक कुछ पॉइंट्स हैं, पहले हम उसको देख लेते हैं। तनवीन। सबसे पहले तनवीन किसे कहते हैं। तनवीन दो जबर दो जेर और दो पेश, यानी ज़म्मतैन, फतहतैन, कसरतैन को कहते हैं। अन उन इनकी इसके अंदर साउंड होती है, इसे तनवीन कहा जाता है। यानी डबल हरकत को हम तनवीन कहते हैं। तनवीन यानी नून की आवाज देने वाली हरकत। ऐसी हरकत जिनको आप अदा करेंगे, जिनको आप पढ़ेंगे, तो उनके आखिर में आपको नून की आवाज सुनाई देगी। जैसे अन, उन, इन, बन, बुन, बिन। तो हमें नून के एंड में, लास्ट में नून की आवाज सुनाई दे रही है, इसीलिए हम उसे तनवीन कहते हैं। तनवीन यानी नून की आवाज देने वाली हरकत। ठीक है। तो हमने इससे पहले जबर जेर पेश यानी जम्मा फतहा कसरा पढ़ा था। आज हम डबल डबल उसको कर देते हैं, जम्मतैन फतहतैन कसरतैन, दो जबर दो जेर दो पेश। तो दो जबर दो जेर दो पेश को हम तनवीन कहते हैं। और तनवीन की सिंपल डेफिनेशन क्या है, नून की आवाज देने वाली हरकत। फिर दो हरकत हमेशा लफ्ज के आखिर में लिखी जाती हैं, यानी आप कभी भी डबल हरकत को, तनवीन को लेटर के बीच में नहीं देखेंगे। एक एग्जाम्पल लेते हैं, अगर हमने लिखना है किताब, तो किताब में ना आप काफ पर, ना ता पर, ना अलिफ पर, इन तीनों में से किसी पर भी डबल हरकत नहीं लगाएंगे। लेकिन आखिरी लेटर क्या है, बा। किताब में बा आखिर में आता है, बा के ऊपर आप तनवीन लगाएंगे, चाहे जबर की हो, जेर की हो या पेश की हो, ज़म्मतैन की हो, फतहतैन की हो या कसरतैन की। हरकत आखिर में ही आती हैं दो, किताबुन, किताबन, किताबिन। ओके। तो आप शुरू में और दरमियान में कहीं पर भी आप डबल हरकत, दो हरकत नहीं लगा सकते। यानी तनवीन का इस्तेमाल सिर्फ आखिर के लेटर पर होता है। कोई भी लफ्ज आप लिखेंगे उसके आखिर में डबल हरकत आप लिख सकते हैं। फिर नेक्स्ट पॉइंट क्या है इसका, कि जिस हर्फ पर तनवीन होती है उस हर्फ को मुनव्वन कहा जाता है। इससे पहले हमने देखा था कि जिस हर्फ पर हरकत होती है उसे मुतहर्रिक कहा जाता है। ठीक है।
जिस हर्फ पर सुकून होता है उसे साकिन कहा जाता है, उसी तरह जिस हर्फ पर तनवीन होती है उसे मुनव्वन कहा जाता है। मुनव्वन यानी वो लेटर जिसके ऊपर तनवीन लगी हुई है। तो अगर जैसे हम यहाँ पर एग्जाम्पल लेते हैं, मीम, यहाँ पर मीम लिखा हुआ है, मीम के ऊपर दो पेश लिखे हुए हैं, दम्मतैन लिखा हुआ है, यहाँ पर कसरतैन लिखा हुआ है। तो ये मीम के नीचे दो हरकत हैं, तो जहां पर भी डबल हरकत हैं तो वो लेटर मुनव्वन कहलाता है और ये हरकत तनवीन कहलाती है। तो यहाँ पर दो जेर, दो पेश, दो जबर, तनवीन है। और यहाँ पर मीम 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 मुनव्वन है। ठीक है, जिस तरह हमने देखा था, अगर अलिफ के ऊपर बा के ऊपर सुकून आ जाए तो हम कहेंगे बा साकिन है और उसके ऊपर सुकून लगा हुआ है। बा के ऊपर फतहा आ जाए तो हम कहेंगे बा पर फतहा है, फतहा की हरकत है और बा मुतहर्रिक है। उसी तरह यहाँ पर मीम जो है मुनव्वन है और इसके ऊपर तनवीन की हरकत लगी हुई हैं। ठीक है, रहता है तो इट्स गुड, नहीं याद रहता है इट्स ओके। ठीक है, कोई मसला नहीं है। तो टर्मिनोलॉजीज पर हमने नहीं जाना है, आई एम जस्ट एक्सप्लेनिंग फॉर योर कि इन केस अगर आप इस वर्ड के थ्रू गुजरते हैं तो फिर आपको कंफ्यूजन ना हो। तनवीन की दूसरी हरकत में नून साकिना छुपा हुआ होता है। कैसे? तनवीन की दूसरी हरकत में नून साकिना छुपा होता है, यानी अब देखें हमारे पास दो हरकत है ना, फतहा की दो हरकत है तभी वो तनवीन कहला रही है, कसरा की दो हरकत है तभी वो तनवीन कहला रही है, दम्मा की दो हरकत है इसीलिए वो तनवीन कहला रही है। तनवीन के अंदर दो हरकत है, पहली जो हरकत है वो सिर्फ सिंगल हरकत है जो उसको उसी हरकत की आवाज देती है। मीम के ऊपर अगर फतहा है या दम्मा है या कसरा है तो म मु मी, ये हरकत की आवाज है, उनकी अपनी आवाज है। और उसकी जो दूसरी हरकत है, दूसरी हरकत हमेशा सुकून की हरकत होती है। जैसे यहाँ पर हम देखते हैं, अगर हम इसको ब्रेक करते हैं, मन, तो ये क्या बन जाएगा? मीम नून, और नून के ऊपर सुकून है और मीम के ऊपर फतहा है। ठीक है, मन। तो नून के ऊपर सुकून क्यों हमने डाला? क्योंकि उसकी दूसरी हरकत हमेशा सुकून की आवाज देती है। ठीक है, मन, मुन, मिन। तो सेकंड हरकत, एक हरकत देखिए, जब हमने इस दो हरकत को ओपन करके देखा तो क्या बन गया? मीम के नीचे कसरा, एक कसरा रह गया और दूसरी हरकत जो है सुकून में कन्वर्ट हो गई क्योंकि हमने इसको ओपन कर दिया। उसी तरह मीम के ऊपर दो पेश हैं, अगर हम इसको ओपन कर देंगे तो मीम के ऊपर एक पेश रह जाएगा और दूसरी हरकत जो है सुकून बन जाएगी। इसी तरह मीम के ऊपर दो फतहतैन है, दो जबर है, अगर हम इसको ओपन कर देंगे तो एक तो हरकत रह गई और दूसरी जो है नून साकिन हो गया। तो दूसरी हरकत हमेशा नून साकिन की तरह से पेश होती है। आप कोई भी लेटर ले लें, नॉट नेसेसरीली मीम ही हो, यहाँ पर बा ले लें, ब, बू, बी को बन बुन बिन बनाएंगे तो क्या बनेगा? बा और नून, नून साकिन रहेगा और उससे पहले बा लग जाएगा, बा के ऊपर हरकत होगी, फतहा की, दम्मा की या कसरा की, और उसके आगे आ जाएगा नून साकिन। तो बन बुन बिन इस तरह से आवाज आ जाएगी। ठीक है, तो दूसरी हरकत जो तनवीन की होती है वो नून साकिन होती है। एक्चुअली में वो हरकत नहीं है, वो नून साकिन है, जिसकी वजह से इसमें अन, उन, इन, नून की आवाज आती है। ठीक है, अब एक छोटी सी बात क्या है कि जब आप दो जबर लिखते हैं, दो फतहा लिखते हैं, तो उसके आखिर में एक अलिफ लिखना पड़ता है, एडिशनली एक अलिफ लिखना पड़ता है। ये लिखने का कायदा है अरबी जबान में, और सिर्फ पढ़ने के लिए पढ़ा नहीं जाता ये अलिफ, लेकिन लिखा जाता है। ठीक है, फिर यहाँ पर हम देखते हैं कि सबसे आसान कायदा और आसान सी बात ये याद रखने वाली है कि अगर दो हरकत हैं तो दो आवाजें निकलेंगी, एक फतहा की आवाज निकल गई, एक नून साकिन की, तो दोनों मिला के मन। ठीक है, क्योंकि दो हरकत हैं। फिर यहाँ पर दम्मा की आवाज निकल गई और नून साकिन की, दो आवाजें हो गई। कसरा की आवाज निकल गई, जेर की आवाज निकल गई और नून साकिन की, तो दो हरकत हैं तो दो आवाजें निकलना लाजमी है। तो सिंपल सी बात है। ठीक है, तो तनवीन किसे कहते हैं? नून की आवाज को तनवीन कहते हैं। फिर दो जबर, दो जेर, दो पेश को तनवीन कहा जाता है, और इसको अरबी में हम कहते हैं, एक फतहा को फतहा, दो फतहा को फतहतैन, एक दम्मा को दम्मा और दो जम्मा को दम्मतैन।
اور ایک کسرہ کو کسرہ اور ایک کسرہ دو کسرہ کو کسرتین. ٹھیک ہے، اس طرح سے ہم نے اس کو دو کو پکارنے کا طریقہ ہے. پھر دو حرکات ہمیشہ لفظ کے آخر میں آتی ہیں. یہ یعنی یہ جو تنوین ہے آپ کبھی بھی مڈل میں یا شروع میں نہیں لکھ سکتے، اس کو آپ کو لازماً آخر میں لکھنا ہوگا. پھر تیسری بات یہ کہ چوتھی بات کہ جس حرف پر یہ تنوین لگتی ہے اسے منون کہا جاتا ہے. اور جس تنوین کی دوسری حرکت ہمیشہ نون ساکن کے مترادف ہوتی ہے، بالکل اس کے برابر ہوتی ہے. دو زبر کے آخر میں ایک الف لکھا جاتا ہے لیکن پڑھا نہیں جاتا. یہ لکھنے کا قاعدہ ہے. اور سمپل قاعدہ یہ ہے کہ دو حرکات ہیں تو دو ہی لیٹر کی برابر، دو ہی حرکات کی دو ہی آوازوں کی برابر اسے پڑھا جائے گا. دو حرکات دو آوازیں. اب انشاءاللہ ہم پریکٹس کرتے ہیں. ہاں جی، دیکھیں یہاں پر ہے دو زبر فتحتین. دو زبر یعنی ایک فتحہ سے فتحہ اور دو فتحہ یعنی فتحتین. اب دو فتحہ کو کیسے ہم پڑھیں گے؟ میم کے اوپر دو فتحہ لگ گئے اور اس کو اوپن اگر کر کے پڑھا جائے تو ہم پڑھیں گے میم نون زبر من. میم نون ساکن ہوگا اور میم کے اوپر فتحہ ہوگا. اچھا، یہاں پر جو ایک قاعدہ ہے وہ کیا ہے کہ جب بھی آپ کسی بھی ورڈ کے آخر میں دو زبر لکھتے ہیں تو اس کے آخر میں ایک ایڈیشنل الف لکھا جاتا ہے لیکن اسے پڑھا نہیں جاتا. آپ یہاں پر دیکھیں گے پوری لسٹ یہاں پر دی ہوئی ہے، تو سب جگہ آپ نے کیا کرنا ہے؟ الف لگانا ہے لاسٹ میں لکھتے وقت. پڑھتے وقت آپ نے پڑھنا نہیں ہے لیکن لکھتے وقت دو زبر کے آخر میں ایک الف لکھا جاتا ہے. صرف دو جگہ پر ایکسیپشن ہے جہاں الف نہیں لکھا جاتا، وہ ہے تا. یہاں پر دیکھیں صرف تا لکھا ہوا ہے. اور دوسرا بھی ایک ایکسیپشن ہے جہاں پر بھی تا آ جاتا ہے گول تا. ٹھیک ہے، سادہ والا تا نہیں، آپ نے اس تا کو نہیں لینا. یہ جو گول تا ہے یہ اگر کسی ورڈ کے آخر میں آ جائے تو پھر آپ اس کے آخر میں الف نہیں لکھیں گے. دوسرا، کسی حرف کے آخر میں الف حمزہ آ جائے ایک ساتھ اکٹھے، ایک ساتھ اگر الف حمزہ آ جائے تو آپ اس کے آخر میں الف نہیں لکھیں گے. ٹھیک ہے، تو یہ دو جگہ ایکسیپشن ہے. باقی ہر جگہ پر آپ جہاں پر بھی دو زبر ڈالتے ہیں، فتحتین ڈالتے ہیں، آپ نے ایک الف لکھ کر اسے پڑھنا نہیں ہے، بس لکھنا ہے. ٹھیک ہے، اب ہم انشاءاللہ اس کو پڑھتے ہیں. بسم آپ سب اللہ الرحمن الرحیم. ٹھیک ہے، آپ سب انشاءاللہ ساتھ ساتھ دہرائیں. بابن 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 شیئن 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 شہیدن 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 مثلا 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 سبیلا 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 قلیلا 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 كثيرا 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 رزقا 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 أبدا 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 ماء ماء ماء
دعاء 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 جزاء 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 أذن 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 مثوى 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 هدى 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 آية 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 فئة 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 رحمة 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 ठीक है, तो यहाँ पर हम देखेंगे कि एक्चुअली में हमें 3 एक्सेप्शंस मिल गए यहाँ पर। यहाँ आपने ऊपर की जो 3 लाइंस हैं, यहाँ सब के आखिर में जब आपने 2 फतहा लिखे तो वहां पर क्या हो गया, एक अलिफ का एडिशन हो गया, लिखा जाएगा बट पढ़ा नहीं जाएगा। अब यहाँ पर हमें 3 किस्म के एक्सेप्शन मिल गए कि जब अलिफ और हमजा किसी वर्ड के आखिर में आ जाए, अलिफ हमजा, तो हम क्या करेंगे, उसके आखिर में एक और अलिफ नहीं लिखेंगे। दूसरी जगह जब फतहतैन के बाद या आ जाए तब भी आप एक अलिफ नहीं लिखेंगे, और जब गोल ता आ जाए, राउंड ता, तो भी आप अलिफ नहीं लिखेंगे। तो इन 3 जगह पर आपने अलिफ नहीं लिखना है, अदरवाइज सारी जगह पर, मैक्सिमम एक्चुअली जगह पर क्या होगा, अलिफ लिखा जाएगा। और ये जो है मद वाला कायदा इंशाल्लाह हम आगे पढ़ेंगे, तो डोंट वरी कि ये इसको कितना खींचना है, क्या करना है, वो इंशाल्लाह हम आगे पढ़ेंगे। अभी यहाँ पर आपके याद रखने वाली चीज है कि हम किस तरह से इसको अदा कर रहे हैं, तनवीन को। ठीक है, और 3 जगह पर आपने देखा, फतहा, 2 फतहा के बाद, यानी फतहतैन यानी 2 जबर के बाद अलिफ नहीं आता। कहाँ कहाँ, अलिफ हमजा अगर आ जाए, ठीक है, आखिर में या आ जाए फतहा, 2 फतहा से के बाद, और या फिर गोलता आ जाए, तो इन 3 जगह पर आपने क्या नहीं करना है, अलिफ नहीं लिखना है। इससे पहले 2 फतहा आ जाए तो आपने अलिफ नहीं लिखना है। ठीक है, चले अब इंशाल्लाह हम दूसरी मश्क की तरफ आते हैं, 2 पेश की। अब 2 पेश को हम कहेंगे दम्मातैन। ठीक है, एक दम्मा, दम्मा 2 हो गए तो दम्मातैन। उसको किस तरह से हमने जुदा किया, मतलब अगर मुन, हम एक एग्जांपल लेते हैं, मीम के ऊपर 2 दम्मा लगाते हैं, 2 पेश लगाते हैं, तो उसको ब्रेक करेंगे तो क्या बन जाएगा, मीम के ऊपर पेश, पहली तो हरकत हो जाएगी दम्मा की, और दूसरा जो होगा नून साकिन होगा, क्योंकि ये तनवीन है, और तनवीन में हमेशा नून साकिन की आवाज लास्ट में मौजूद होती है। इसीलिए उसको अच्छा, एक्चुअली उसको तनवीन कहने का मकसद ही ये है, क्योंकि उसके अंदर नून की आवाज शामिल होती है। अब देखिए, मीम 2 पेश मुन, तो हम कहेंगे मीम नून साकिन मुन, दोनों इक्वल हैं। तो इंशाल्लाह ये वाला भी और कायदे इसके मुतालिक भी हम आगे पढ़ेंगे, तो अब इंशाल्लाह पहले हम इसकी प्रैक्टिस कर लेते हैं। ملك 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 بشر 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 لعب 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 ذك
ذكر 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 أمر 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 كتاب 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 بيان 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 فوج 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 خير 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 ويل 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 خوف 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 سميع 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 بصير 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 عليم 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 خبير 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 رسول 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 كريم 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 عزيز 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 قدير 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 حكيم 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 شديد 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 جميع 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 مبين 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 صغير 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 كبير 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 قريب قريب قريب
بعيد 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 غفور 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 فريق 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 سلام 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 بلاغ بلاغ بلاغ. ٹھیک ہے، الحمدللہ ہم نے 2 پیش کی مشق مکمل کی. اب آپ نے یاد رکھنا ہے کہ جب آپ تجوید کے رولز پڑھتے ہیں تو پھر اپنے مخارج کو مس نہیں کرنا ہے. یعنی ایسا ہو جاتا ہے نا کہ ہم ان رولز کی طرف دھیان لگانے لگتے ہیں تو وہ جو مخارج ہوتے ہیں نا وہ مس ہو جاتے ہیں. ابھی آپ دیکھیں گے ذکرن، یہاں پر کاف کے اوپر کیا آیا تھا؟ سکون آیا تھا. تو یہ پچھلا تجوید کا رول ہم نے پڑھا تھا کہ اس کے اوپر کیا کرنا ہے؟ ہمس کرنا ہے. پھر آپ دیکھ رہے ہیں یہاں ہر جگہ پر، آلموسٹ سبھی جگہ پر یا مدہ آ رہا ہے، تو آپ نے اس کا خیال رکھنا ہے. پھر ساتھ ساتھ آپ دیکھ رہے ہیں ہیوی لیٹرز آ رہے ہیں، حروف مستعلیہ آ رہے ہیں، تو آپ نے ان کو ہیوی پڑھنا ہے. ٹھیک ہے، جہاں پر رو فتحہ اور وہ انشاءاللہ رو والے رولز ہم پڑھیں گے، لیکن جہاں ہلکا پڑھنا ہے اس کو ہلکا ادا کریں، جہاں ہیوی پڑھنا ہے اس کو ہیوی ادا کریں. ٹھیک ہے انشاءاللہ. اب تھرڈ، 2 زیر، یعنی کسرتین کی طرف آتے ہیں ہم. کسرتین، 2 زیر کسرتین، ایک کسرہ، ایک زیر کو ایک کسرہ کہا جاتا ہے اور 2 زیر کو کہا جاتا ہے کسرتین. اب جس جس لیٹر کے نیچے کیا ہے، نیچے یا اوپر تنوین کی حرکت ہے اسے منون کہا جائے گا. تو یہاں پر میم جو ہے منون ہے، اور اگر میم کے نیچے کسرہ کی حرکتیں ہیں، 2 حرکتیں کسرتین ہیں، یا پھر ہم کہیں 2 زیر ہے، تو اگر اس کو اوپن کیا جائے، اگر اس کو کھول کر دیکھا جائے تو کیا ہے؟ میم کے اصل میں نیچے ایک ہی کسرہ ہے، لیکن اس کے ساتھ نون ساکن جڑا ہوا ہے، اسی لیے وہ تنوین ہے. کیونکہ تنوین ہمیشہ نون ساکن کی آواز کو کیا کرتا ہے؟ جب ہم تنوین کو پڑھتے ہیں تو اس میں نون ساکن کی آواز سنائی دیتی ہے، اور ایک حرکت اس میں ہوتی ہے، پہلی حرکت ہوتی ہے، دوسرا نون ساکن ہوتا ہے. تو اب ہم انشاءاللہ کسرتین کی ایکسرسائز اور مشق کریں گے انشاءاللہ. أجل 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 أحد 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 ولد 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 مطر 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 نفس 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 بعض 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 فضل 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 رزق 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 عظيم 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 رحيم رحيم رحيم
نذير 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 بعيد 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 باغ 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 باب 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 صراط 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 صيام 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 واحد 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 حاسد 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 بسورة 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 مستقيم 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 شيء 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 بيت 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 قوم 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 يومئذ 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 قرية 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 نعمة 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 ضلال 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 إله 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 كلمات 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 ظلمات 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 سلطان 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 سماوات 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 الحمدللہ. تو یہاں پر ہمارا تنوین کا لیسن مکمل ہوا. ایک مرتبہ ہم ریوائز کر لیتے ہیں انشاءاللہ. تنوین کسے کہتے ہیں؟ نون کی آواز کو ہم تنوین کہیں گے، اور اس کے لیے حرکات کون سی ہوتی ہیں؟ دو زبر، دو زیر، دو پیش کی، فتحتین، ضمتین اور کسرتین کی، تینوں کو اکٹھا ملا کر ہم تنوین کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اب یہ جو تنوین ہے، ہمیشہ کسی بھی لفظ کے آخر میں جو بھی ورڈ ہوگا اس کے لاسٹ لیٹر پر آپ تنوین دیکھیں گے، آپ کو درمیان یا شروع میں کہیں پر بھی تنوین دکھائی نہیں دے گی. پھر یہ جو تنوین ہے
جس لیٹر پر لگ جائے، جس حرف پر آ جائے اسے منون کہتے ہیں۔ تنوین کی جو دوسری حرکت ہوتی ہے اصل میں وہ حرکت نہیں ہوتی، وہ نون ساکن ہوتا ہے، تو اسی لیے اس کے اندر نون کی آواز موجود ہوتی ہے اور اسے تنوین کہا جاتا ہے۔ جیسے یہاں پر اگزامپل ہے، من کو آپ میم نون زبر یا میم نون فتحہ کے ساتھ بھی آپ اسے بالکل سیم ہو بہو دونوں سیم ہے، ٹھیک ہے۔ اور دو زبر اگر آپ کہیں پر موجود ہو تو دو زبر آپ اس کے آخر میں ایک الف کا ایڈیشن کریں گے لکھنے کے لیے، پڑھا نہیں جائے گا بٹ لکھا جائے گا۔ اور پھر ہم نے اس کے تین ایکسیپشنز بھی دیکھ لیے کہ اگر آخر میں گول تا آ جائے تو آپ تنوین کے مطلب دو فتحہ کے بعد ایک الف نہیں لگائیں گے، اگر وہ گول تا پر فتحہ لگے ہوں، فتحتین لگے ہوں، دو زبر لگے ہوں، اور دو زبر اگر الف حمزہ کے پہلے لگے ہوں تب بھی آپ ایک الف ایڈ نہیں کریں گے، اور فتحتین یعنی دو زبر کے بعد یا آ جائے تب بھی آپ الف کو ایڈ نہیں کریں گے۔ ادروائز آپ نے ساری جگہ پر کیا کرنا ہے، الف کو ایڈ کرنا ہے۔ ان تین جگہوں پر آپ الف ایڈ نہیں کریں گے، جیسے الف حمزہ آ جائے اور یا آخر میں آ جائے یا گولتا آ جائے تو آپ نے ایڈ نہیں کرنا ہے الف کو۔ یہ دیکھیں یہ یا جو ہوتی ہے نا یہ الگ یا ہے، ایک یا ہوتی ہے، ہم نے غلطی سے پہلے دو ڈاٹ والی یا لکھ دی تھی، اس یا اور اس یا میں فرق ہے۔ تو یہ والی یا جب آتی ہے بغیر دو ڈاٹس جو دو نقطے ہوتے ہیں اس کے بغیر والی یا آتی ہے تو آپ الف نہیں لکھیں گے، لیکن اگر ایسی والی یا آتی ہے تو پھر آپ ایک الف لگائیں گے، ٹھیک ہے۔ وہ انشاءاللہ آگے ایگزامپلز آئیں گے تو آپ دیکھ لیں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر تین ایکسیپشنز ہیں، اور آخری بات کیا ہے کہ کیونکہ دو حرکات ہیں اسی لیے ہم دو آوازوں کے ذریعے سے اس کو پڑھیں گے، پہلی حرکت ہوگی، دوسرا نون ساکن ہوگا۔ الحمدللہ آپ نے فتحتین، ضمتین، کسرتین تینوں کی پریکٹس کی۔ اب آپ دیکھیں سب سے اہم جو چیز ہوتی ہے نا تجوید کے قوانین میں یا مخارج میں، آپ نے جتنا اس کو پرفیکٹلی سنا آپ اتنا اچھے سے آپ اس کو ادا کر پائیں گے، کیونکہ ہم جب چھوٹے بچوں کو پڑھا رہے ہوتے ہیں جو مطلب قاعدہ پڑھتے ہیں، نورانی قاعدہ یا یسرلن قرآن، تو ہم ان کو رولز نہیں بتاتے ہیں، ہم انہیں کیا کرتے ہیں صرف آوازیں سناتے ہیں۔ تو سب سے بیسٹ طریقہ تجوید کو سیکھنے کا یا مخارج کو سیکھنے کا یہ ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ اس چیز کو سنیں اور اس کو دہرانے کی کوشش کریں، جو آپ سن رہے ہیں اس کو آپ ریپیٹ کریں گے تو آپ انشاءاللہ بہترین طریقے سے تجوید اور مخارج کو ادا کر پائیں گے انشاءاللہ۔ تو اگر آپ لوگوں نے اس کے ساتھ ساتھ لیسن کو ریوائز کیا ہے، ریپیٹ کیا ہے تو ویل اینڈ گڈ، اور اگر نہیں ساتھ میں ریپیٹ کیا تو آپ انشاءاللہ جو ریکارڈنگ ہوگی آپ اسے سنیں اور اس کو ساتھ میں ریپیٹ کرنے کی کوشش کریں انشاءاللہ، ٹھیک ہے۔ اب نیکسٹ ہم انشاءاللہ شدہ لیں گے اور تنوین اور شدہ ساتھ میں لیں گے نیکسٹ لیسن میں۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بذکری وآیات الحکیم۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين۔ اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم۔ جزاكم الله خيرا كثيرا۔ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔ وعلیکم السلام